बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। तस्नीह अशरा की किताब उसका 11 बाब। खुदा के अहकाम की ताबियादारी। पास तू खुदावंद अपने खुदा को प्यार कर और उसकी शरह यानी उसके कवानीन और कज़ाओं और अहकाम को हमेशा याद रख। मेरा कलाम तुम्हारे बेटों से नहीं जिन्होंने खुदावंद तुम्हारे खुदा की तंबिया को ना जाना और ना देखा, और उसकी कुदरत और उसके जोरावर हाथ और उसके बढ़ाए हुए बाजू को जान लो, और उसकी उन निशानियों और कामों को भी जो उसने मिस्र में मिस्र के बादशाह फिरौन से और उसके तमाम मुल्क से किए, और जो कुछ उसने मिस्रियों की फौज और उनके घोड़ों और उनकी गाड़ियों के साथ किया। और जब उन्होंने तुम्हारा ताकब किया तो कैसे बहरा कुलजम के पानी ने उन्हें ढांप लिया, और खुदावंद ने कैसे उन्हें आज के दिन तक नबूद रखा। और जो कुछ उसने बियाबान में तुम्हारे साथ किया जब तक कि तुम इस मकाम में ना आए, और जो कुछ उसने दत्तान और अबीराम बनी अलीआब बिन रोबन से किया, जिस वक़्त जमीन ने अपना मुंह खोला और उन्हें माउन के असबाब और उनके खेमों को माउन की सब चीजों कुल इसराइल के रूबरू निगल गई। तमाम आंखों ने खुदावंद के ये सब बड़े बड़े काम जो उसने किए देखे। पास तुम उन सब हुक्मों पर अमल करो जिनका आज के दिन मैं तुम्हें प्रमाण देता हूँ, ताकि तुम मजबूत हो जाओ और उसके मुल्क में दाखिल हो जिसके मालिक बनने के लिए तुम पार जाते हो, और उस पर कब्जा करो, और तुम्हारे दिन उस मुल्क में बढ़ जाएं जिसकी बाबत खुदावंद ने तुम्हारे बाप दादा से कसम खाई कि तुम्हें और तुम्हारी नस्ल को अता करेगा, और जिसमें दूध और शहद बहता है, क्योंकि जिस मुल्क पर तू कब्जा करने के लिए जाता है वो मुल्क मिस्र की तरह नहीं जहां से तू निकल आया है, जहां तू अपना बीज बोकर उसे सब्जी के खेतों की तरह आप पांव से पानी देता था। लेकिन जिस मुल्क पर तुम कब्जा करने के लिए पार जाते हो पहाड़ों और वादियों का मुल्क है, और वो बारिश के पानी से शराब हुआ करता है। उस मुल्क की खुदावंद तेरा खुदा खबरगिरी करता है, और साल के शुरू से लेकर आखिर तक उसकी आंखें हमेशा उस पर लगी रहती हैं। बस अगर तुम उन अहकाम को सुनो जिनकी बाबत आज के दिन मैं तुम्हें प्रमाण देता हूँ, और खुदावंद अपने खुदा को प्यार करो और अपने सारे दिल और सारी जान से उसकी इबादत करो, तो वो तुम्हारे मुल्क पर ऐन वक़्त पर पहला और पिछला मींह बरसाएगा, और तू अपने गल्ला और अपनी मैं और अपना तेल जमा करेगा, और तेरे चपायों के लिए तेरे खेतों में घास उगेगा और तू खाएगा और शेर होगा। खबरदार ऐसा ना हो कि तुम्हारे दिल फरेब खाएं और तुम फिर जाओ और तुम अजनबी मबूदों की बंदगी करो और उन्हें सजदा करो, और खुदावंद का गजब तुम पर भड़के और वो आसमान को बंद करे तो मींह ना बरसे और जमीन अपना हासिल ना दे, और तुम्हें उस अच्छे मुल्क से जो खुदावंद तुम्हें देगा जल्द ही फना हो जाओ। बस तुम मेरी इन बातों को अपने दिल और अपनी जान में संभाले रखो, और निशान के तौर पर उन्हें अपने हाथों पर बांध रखो,
اور یہ تمہاری آنکھوں کے درمیان ٹیکوں کی طرح ہو، اور تم انہیں اپنے لڑکوں کو سکھاؤ، اور جس وقت تم اپنے گھروں میں بیٹھو، اپنے رستے میں چلو اور لیٹو اور اٹھو تو انہیں کا ذکر کیا کرو، اور تم انہیں اپنے گھروں کے دروازوں کی چوکھٹوں پر اور اپنے پھاٹکوں پر لکھو، تاکہ جب تک آسمان زمین کے اوپر ہے تمہارے دن اور تمہاری اولاد کے دن اس ملک میں بہت ہوں، جس کی بابت خداوند نے تمہارے باپ دادا سے قسم کھائی کہ وہ تمہیں دے گا، کیونکہ اگر تم ان سب احکام کو جن کی بابت میں تمہیں فرمان دیتا ہوں مانو اور ان پر عمل کرو، اور اس کی سب راہوں میں چلو اور اس سے لپٹے رہو، تو خداوند ان سب قوموں کو تمہارے سامنے سے دفع کرے گا، اور تم ایسی قوموں کو ان کی ملکیت سے محروم کرو گے جو تم سے بڑی اور زوراور ہے۔ ہر ایک جگہ جہاں تمہارے پاؤں کے تلوے پڑیں گے تمہاری ہو جائے گی، بیابان اور لبنان سے اور بڑے دریائے یعنی دریائے فرات سے لے کر مغربی سمندر تک تمہاری سرحد ہوگی۔ کوئی آدمی تمہارے خلاف کھڑا نہ ہو سکے گا، کیونکہ خداوند تمہارا خدا تمہارا خوف اور ڈر اس تمام ملک پر جہاں کہیں تم چلو ڈالے گا، جیسا اس نے تمہیں فرمایا ہے۔ دیکھو میں آج کے دن میں تمہارے آگے برکت اور لعنت دونوں رکھتا ہوں۔ برکت اگر تم خداوند اپنے خدا کے ان احکام کو سنو جن کا میں تمہیں آج کے دن فرمان دیتا ہوں، لیکن لعنت اگر تم خداوند اپنے خدا کے احکام کو نہ سنو اور اس رستے سے پھر جاؤ جو میں آج کے دن تمہیں دکھاتا ہوں، اور اجنبی معبودوں کی پیروی کرو جن سے تم نا واقف تھے، اور جب خداوند تیرا خدا تجھے اس ملک میں داخل کرے جس کا مالک بننے کے لیے تو جاتا ہے، تو تو برکت کو کوہ جرزیم پر اور لعنت کو کوہ ایبال پر رکھے گا۔ کیا وہ اردن کے پار واقع نہیں، یعنی مغرب کی راہ کی پرلی طرف ان کنانیوں کے ملک میں جو جلجاد کے مقام مورا کے بلوت کے قریب عرابہ میں رہتے ہیں، کیونکہ تم اردن کے پار جانے والے ہو تاکہ اس ملک میں داخل ہو جو خداوند تمہارا خدا تمہیں عطا کرتا ہے، اور اس پر قبضہ کرو، پس تم اس کے مالک بنو گے اور اس میں رہو گے۔ پس احتیاط کر کے ان سب قوانین اور احکام پر عمل کرو جو میں آج کے دن تمہارے سامنے رکھتا ہوں۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔